कुद्स में बॉल्डविन लिखता है कि वो अपने पीछे अपने जैसा ही मुरझाया हुआ शहर छोड़कर जा रहा है। उसी वक्त लॉर्ड गाय दाखिल होता है और कहता है कि मौत उसके अंदर दस्तक दे रही है। बॉल्डविन गुस्से में उस पर वार करता है, लेकिन खुद जमीन पर गिर पड़ता है और लॉर्ड गाय वहां से चला जाता है। शाम में फातिमा शमसा से कहती हैं कि वो इस साल हज पर जाना चाहती हैं। तभी सायरा आकर फातिमा खातून से खाने की दावत के बारे में पूछती है, लेकिन वो मुंह फेर कर चली जाती हैं। फातिमा सायरा को तसल्ली देती हैं कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। मौसिल में कायमाज सुल्तान से कहता है कि वो एक तरफ इत्तेहाद की बात करते हैं और दूसरी तरफ मौसिल के कवानीन तोड़ते हैं। इस पर सुल्तान हुक्म देते हैं कि मौसिल की अदालत लगाई जाए और अगर काजी फाजिल का जुर्म साबित हुआ तो वो खुद उसे सजा देंगे। कुद्स में जालियन लॉर्ड गाय से कहता है कि वो सलाहुद्दीन के साथ साथ बॉल्डविन से भी इंतकाम चाहता है। लॉर्ड गाय जवाब देता है कि वो उस बच्चे को अमन का मुआहिदा होने तक जिंदा रखेगा। शाम में शमसा सायरा से कहती हैं कि वो फातिमा खातून के साथ हज पर नहीं जा सकती, लेकिन सायरा जा सकती है ताकि उनके आपसी ताल्लुकात बेहतर हो सके। शोबक किले में एक सिपाही सुल्तान के साथियों के पास बालीन का खत लाता है, जिसमें शोबक का मुहासरा करने से पहले बातचीत की दरख्वास्त की गई होती है। मूसल में विलियम्स कायमात से कहता है कि हलब से ज़ैंगी उम्रा को इकट्ठा किया जाए, खास तौर पर अमीर तमान को शहजादे इस्माइल के साथ बुलाया जाए और उन्हें बताया जाए कि सुल्तान का काजी फाजिल को उनके कब्जे से ले जाना उनकी सरजमीन पर हमला समझा जाएगा। कुछ ही दूर खेमे में फाजिल सुल्तान को बताते हैं कि ज़ैनब का भाई कुछ साल पहले एक बोहतान का शिकार हुआ था। अगर उसे ढूंढ लिया जाए तो असल मुजरिम सामने लाए जा सकते हैं। सुल्तान ज़ैनब से मिलने का हुक्म देते हैं और करार तिगिन को मजहर की तलाश में भेजते हैं, जबकि इलियास से कहते हैं कि कायमाज हमले की तैयारी कर रहा है, इसलिए मूसल की गलियों में कड़ी निगरानी रखी जाए। उधर कायमाज अपने एक आदमी को अवाम को सलाहुद्दीन के खिलाफ भड़काने का हुक्म लेता है। उसी वक्त विलियम्स कहता है कि मजहर को सलाहुद्दीन से पहले ढूंढना होगा। कायमाज उस लम्हे को याद करता है जब उसने बेगुनाह होने के बावजूद मजहर को खामोश रहने को कहा था और उसकी बहन की जान को धमकी दी थी। शाम में सायरा फातिमा से बगैर इजाज़त शादी करने पर माफ़ी मांगती है, उन्हें एक चादर पेश करती है और फिर उनके साथ हज पर जाने की इजाज़त चाहती है। फातिमा खातून उसे गले लगा लेती हैं और शमसा भी ये देखकर खुश हो जाती हैं। करारगाह में फाजिल सुल्तान के सामने इकरार करते हैं कि वो ज़ैनब के लिए ख़ास जज्बात रखते हैं। उसी वक्त ज़ैनब आजी फाजिल को घूरती हुई अंदर दाखिल होती है। सुल्तान उसे यकीन दिलाते हैं कि उसके भाई को इंसाफ मिलेगा, लेकिन ये भी याद दिलाते हैं कि कायमाज उसके मुकदमे को हम देखते हैं कि काजी फाजिल ज़ैनब से कहते हैं कि वो हमेशा से उसके वफादार रहे हैं और आइंदा भी रहेंगे। वो इतराफ़ करते हैं कि हर रात ख्वाब में उससे माफ़ी मांगते रहे हैं। ज़ैनब जवाब देती है कि वो बरसों से उनकी मुंतज़िर थी, मगर वो कभी वापस नहीं आए। इस पर काजी फाजिल वो रुमाल दिखाते हैं जो ज़ैनब ने बरसों पहले उन्हें दिया था और वादा करते हैं कि जो मामलात अधूरे रह गए थे अब उन्हें मुकम्मल करेंगे। कुद्स में सिला बॉल्डविन की तबीयत के बारे में पूछती है। बॉल्डविन कहता है कि वो उसके चेहरे पर अपने लिए फिक्र साफ देख सकता है, मगर वो मुतमईन रहे क्योंकि वो आखिरी लम्हे तक कुद्स का दिफा करता रहेगा। सिला रोती हुई बाहर निकलती है तो मारिया उसे बताती है कि बाहर भी हर कोई बॉल्डविन की बीमारी का जिक्र कर रहा है। मारिया कहती है कि अब वक्त आ गया है कि लॉर्ड गाय का खात्मा किया जाए ताकि तख्त सही हाथों में जा सके। शोबक के किले में बोजिक अद से कहता है कि दुश्मनों की तादाद ज्यादा नहीं है, वो मरने या मारने के उसूल पर बिखर कर हमला करेंगे। दूसरी जानिब बेलीन मार्कस को फौजियों को तैयार रखने का हुक्म देता है ताकि वो शोबक के लिए रवाना हो सके। मौसल में इलियास सुल्तान को इत्तला देता है कि कायमाज ने उमरा और अवाम के दिलों में अयूबियों के खिलाफ नफरत भर दी है। बोरो कहता है कि उसे महसूस होता है कि कायमाज जब बात करता है तो किसी सलीबी की जुबान बोलता है, मगर वो उसका नाम सामने नहीं लाता। शोबक में बोजिक खबर लाता है कि बेलीन अपने दस्ते के साथ किले की तरफ पेशकदमी कर रहा है। इधर बेलीन किले की जानिब बढ़ रहा होता है कि एक सिपाही उसे खत देता है, जिसे पढ़ने के बाद वो वापस जाने का फैसला कर लेता है। एक सराय में चंद लोग बहस करते हुए लड़ पड़ते हैं, जिनमें एक गिरोह सुल्तान के हिमायतियों का और दूसरा सुल्तान के मुखालिफिन का होता है। इसी लम्हे सुल्तान वहां दाखिल होते हैं, एक जख्मी शख्स को सहारा देकर उठाते हैं और फिर वहीं मौजूद विलियम्स को बेनकाब कर देते हैं। इसी दौरान कायमाज के कमरे में मलिक मौदूद का बेटा इज्जतुद्दीन और यारागोकी का भाई तोमान कहते हैं कि वो सलाहुद्दीन को दिखा देंगे कि जिंगी रियासत के वारिस अभी जिंदा हैं। सराय में विलियम्स ऐलान करता है कि उसका मकसद अमन का पैगाम आम करना है।
वो कहता है कि अगर सुल्तान मान जाए तो अभी एक और इम्तिहान होगा जिससे ये जाहिर हो जाएगा कि कौन खुद से ज्यादा मोहब्बत करता है। विलियम्स के सवाल पर सुल्तान जवाब देते हैं कि वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का बेहद एहतराम करते हैं, मगर ईसाइयों की पैरवी करते हुए वो सुनहरी दरवाजे के बजाय नूरुद्दीन के मिंबर के साथ शाम के दरवाजे से कुद्स में दाखिल होंगे। अगले सवाल के जवाब में सुल्तान कहते हैं कि वो तमाम इबादतगाहों का एहतराम करते हैं, इसीलिए जब हजरत उमर कुद्स में दाखिल हुए थे तो उन्होंने गिरजाघर में नमाज अदा करने से इनकार किया था। सुल्तान वजाहत करते हैं कि असल में बेहुरमती वो लोग करते हैं जो अल्लाह के घरों का एहतराम नहीं करते। इसी वजह से मस्जिद अक्सा में घोड़े बांधने से भी बाज नहीं आते। वो मजीद कहते हैं कि जो आज अमन की बात करते हैं, 492 हिजरी में कुद्स में मुसलमानों के खून की जो होली खेली गई थी उसे कोई फरामोश नहीं कर सकता। जब विलियम्स के पास इन बातों का कोई जवाब नहीं रहता तो वो वहां से फरार हो जाता है। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, इस एपिसोड के आगाज़ में हम देखते हैं जहां कायो माज विलियम के कहने पर जो है वो काजी फाजिल पर इल्ज़ामात लगाता है। आज की इस एपिसोड में तमाम बातें आपको ब्रीफली एक्सप्लेन की जाएंगी
اور آپ کو بتایا جائے گا کہ آخر کیا وجہ تھی جس کی وجہ سے کایوماز نے کیا ولیم کے کہنے پر اس پر الزامات لگائے یا اس کی یہاں پر کوئی خود کی چال تھی۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو تمام تر تفصیلات ڈیٹیل کے ساتھ بتائی جائیں گی، جس سے آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ آخر کیا وجوہات تھی جن کی بنا پر کایوماز نے قاضی فاضل پر الزامات بھی لگائے اور ولیم کا کہا بھی اس نے پورا کیا۔ در حقیقت میں ہم یہاں جو بات کریں گے اور جس ٹاپک کے بارے میں بات کریں گے، یہ ٹاپک آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ آج کی جو ایپیسوڈ ہے اور آج کی جو ایپیسوڈ میں جو کچھ ہوا ہے، اس ویڈیو میں ہم آپ کو مکمل تفصیل کے ساتھ بتائیں گے تاکہ آپ کو اس بات کا علم ہو جائے اور آپ اس ایپیسوڈ کا ریویو جو ہے وہ آپ کو معلوم ہو جائے۔ خیر ناظرین، ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ جس طرح کایوماز سے ولیم نے کہا اور اس کے پاس سونے کے سکے اور ڈھیر سارے ہیرے جیورات لے کر آیا، اس سے کہا کہ ہم نہیں چاہتے کہ ایوبی ریاست مضبوط ہو، ہم یہ ہرگز نہیں چاہتے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ زنگی ریاست دوبارہ سے اٹھے اور جو ان کے امیر ہیں وہ لوگ زنگی ریاست کے جو امیر ہیں وہ ایوبی ریاست کو ہرگز تسلیم نہ کریں۔ اب یہاں پر ایک اور پوائنٹ اٹھتا ہے، وہ پوائنٹ یہ ہے کہ ولیم اور قدس کا بادشاہ آخر کیوں چاہتا تھا کہ زنگی امراء صلاح الدین کے ساتھ گٹھ جوڑ نہ بنائیں؟ تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ صلاح الدین نے بادشاہ بالوین چہارم کا امن کا منصوبہ رد کر دیا تھا۔ اس وجہ سے رد کیا تھا، جس طرح ہم آپ کو سابقہ ویڈیو میں بھی بتا چکے ہیں کہ صلاح الدین نے 2 ماہ کے عرصے میں تقریباً 4 سے 5 قلعے فتح کر لیے، جن میں سب سے بڑا قلعہ کیرک اور اسی کے ساتھ ایک دوسرا قلعہ تھا وہ صلاح الدین نے بڑی ہی بآسانی کے ساتھ فتح کر لیا۔ اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے بادشاہ بالوین نے اپنے تمام کمانڈرز کے ساتھ جو فیصلہ اور معاہدہ کیا کہ ہم صلاح الدین کے ساتھ امن معاہدہ کر لیتے ہیں، لیکن وہاں پر صلاح الدین نے اللہ کی قسم کھائی کہ میں آپ کے ساتھ امن کا معاہدہ نہیں کروں گا۔ کیوں کروں؟ آخر میں آپ لوگوں کے ساتھ امن کا معاہدہ کیوں کروں جب تم لوگوں کو لگتا ہے کہ ہم ہارنے والے ہیں، ہم ہارنے کے آخری شکنجے پر ہیں، تو تم لوگ میرے پاس امن کے دستاویزات لے کر آ گئے ہو اور مجھ سے اس بات کا کہہ رہے ہو کہ میں تمہارے ساتھ امن کر لوں، تو میں اس بات کو ہرگز قبول نہیں کروں گا۔ اللہ کے حکم سے انشاءاللہ میں قدس کی سرزمین کو فتح کر کے رہوں گا۔ اور یہ بات صلاح الدین ان سے کہتے ہیں۔ یہ سن کر بادشاہ بالوین چہارم، جس کی عمر تقریباً 18 سے 17 سال تھی، وہ مایوس ہو جاتا ہے اور آسمان کی طرف دیکھنے لگتا ہے۔ اسی وجہ سے ولیم چاہتا ہے کہ کبھی بھی ایوبی ریاست مضبوط نہ ہو۔ اگر ایوبی ریاست مضبوط ہو گئی تو قدس چکنا چور ہو جائے گا۔ مثال کے طور پہ وہاں پر جو ظلم و ستم ہو رہا تھا، صلیبی سپاہی قدس کے اندر گھوڑے باندھ رہے تھے، ان کا یہ تمام چیزیں نیست و نابود ہو جاتی اگر صلاح الدین قدس کو فتح کر لیتا۔ اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے ولیم ڈھیر سارا سونا زنگی ریاست کے امراء کے پاس لایا، جو کہ ایک غدار تھا جس کا نام کایوماز تھا۔ کایوماز سے اس نے کہا کہ تم باقی زنگی امراء کو خود کے ساتھ ملا لو، یہ سونا میں تمہارے لیے لایا ہوں۔ یہ دیکھ کر زنگی امراء جو تھے وہ دیکھ کر کافی زیادہ وہ ہو گیا کہ آخر اتنا زیادہ سونا ہے، اور ویسے بھی میں قاضی فاضل کو کسی نہ کسی جھوٹے الزام میں پھنسا دوں گا، اس سے مجھے فائدہ بھی ہو جائے گا اور میرے پاس اتنی زیادہ مقدار میں سونا بھی آ جائے گا۔ اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ یہ فیصلہ کرتا ہے کہ میں قاضی فاضل کو زندان میں ڈال دوں گا آپ کے کہے پر، اور اس باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ قاضی فاضل کو زندان میں ڈال دیتا ہے۔ جب یہ بات صلاح الدین کو پتہ چلتی ہے کہ کایوماز نے میرے امیر یعنی کہ قاضی فاضل کو زندان میں ڈال دیا ہے، تو وہ خود چل کر کایوماز کے پاس آتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں کہ یہ تم نے اچھا نہیں کیا، تم نے میرے امیر کو تم نے جیل میں ڈال دیا۔ یہ سن کر کایوماز کہتا ہے، ویسے تو آپ بڑے اتحاد کی باتیں کرتے ہیں، آپ موصل کے قانونوں کو توڑ رہے ہیں جو کہ بالکل ہماری روایات کے خلاف ہے۔
جس کے جواب میں صلاح الدین کہتے ہیں اگر تمہیں لگتا ہے کہ قاضی فاضل گناہگار ہے اور اس نے جرم کیا ہے تو جو فیصلہ عدالت کرے گی میں اس کا آپ کو جواب دوں گا۔ ان باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ لوگ یہ فیصلہ کرتے ہیں اور اس فیصلے کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ تمام چیزیں وہ لوگ کرتے ہیں، یعنی کہ صلاح الدین موصل کی عدالت لگانے کا کہتے ہیں کہ موصل کی عدالت لگائی جائے، اس میں ہی پتہ چلے گا کہ بے گناہ کون ہے اور گناہ گار کون ہے۔ خیر ناظرین، آج کی اس ایپیسوڈ میں یہی کچھ تھا۔ امید ہے کہ آج کی یہ ایپیسوڈ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی یہ ایپیسوڈ آپ کو پسند آئی ہے تو ہمارے یوٹیوب چینل ہلال ریویوز کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ مزید ایسی تاریخی ویڈیوز کی اپڈیٹس کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اس بندہ ناچیز کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔